दूसरे कमरे से रेडियो की धीमी धीमी आवाज़ आ रही थी। मामा अपनी कोठरी के दरीचे में बैठी हुई सुई में धागा डाल रही थी। वो जितनी बार सुई के नाके पर टिकटिकी बांधने की कोशिश करती, उसकी आंखों में मकड़ी के जाले से तन जाते और उसको यूं नजर आने लगता जैसे हवा में रंग बरंगी पुतलियां सी घूम रही हों। साबुन के बुलबुलों की तरह सुर्ख सुर्ख नीले नीले सब्ज भंवर उसकी आंखों के सामने तैरने लगते और फिर यकायक एक अमीक अंधेरा छा जाता। मामा के हाथों में भी अब एक कमज़ोर सी कपकपाहट रहा करती थी और कभी तो वो बैठे ही बैठे पसीने में शराबूर हो जाती थी। उसने सुई और धागे को डब्बे में बंद करके रख दिया और फिर अपने कुर्ते के दामन से पसीना पोंछने लगी। उसके बाल अध कच्चे अध पक्के हो गए थे और उसके मुंह पर झुर्रियों के साथ साथ एक मैली कुचैली पिलाहट सी छा गई थी। जब उसे पसीना आता तो उसके चेहरे के मोटे मोटे मसाम खुलकर उभर आते और फिर यूं नजर आने लगता जैसे किसी फटी पुरानी मच्छरदानी का टुकड़ा गदले पानी में भीग गया हो। दूसरे कमरे में रेडियो की आवाज़ मध्यम हुई और एक मुतरन्नुम आवाज़ ने उसको बुलाया, मामा। मामा तेजी से उठ खड़ी हुई। उसके घुटनों में एक कमज़ोर सी कटकटाहट हुई और फिर उसकी पिंडलियों में गोया चूंटियों की एक लंबी सी कतार रेंगने लगी। वो लड़खड़ाई और दरवाजे का किवाड़ थाम कर खड़ी हो गई। मामा, उस मुतरन्नुम आवाज़ ने ज़रा ज़ोर से पुकारा। आती हूँ बेगम, मामा ने जवाब दिया और फिर दुपट्टा ठीक से ओढ़कर ड्राइंग रूम में गई। बेगम ने ज़रा गुस्से से कहा, ऐ है मामा, ये क्या बात है? बरसों से पुकार रही हूँ तुमको। बिजली की तेज रोशनी में मामा की आंखों के जाले कुछ मध्यम पड़ गए और वो बेगम के गालों पर गुलाबी डोरे से देखकर ज़रा ठिठक गई। साहब हमेशा कहा करते थे कि गुस्से के जोश में बेगम की दिलकशी में गुलाब खिल जाते हैं। बेगम ने टेलीफोन का रिसीवर हाथ से रख दिया और ज़रा नरमी से बोली, देखो मामा, साहब ने दफ्तर से फ़ोन किया है कि उनको छुट्टी मिल गई है। अब हम कल पहली गाड़ी से दार्जिलिंग रवाना हो जाएंगे। उफ, ये गर्मी, बेगम ने मखमली फुरके से पेशानी मलकर कहा। अल्लाह जाने आज इतना उम्स क्यों है। बेगम कुछ निढाल सी हो गई। ज़रा पंखा तेज़ कर दूं बेगम? मामा ने दीवार पर लगे हुए स्विच की तरफ जाते हुए कहा। अरे नहीं मामा, बेगम शिकस्ता सी होकर बोली, यहाँ एक मुसीबत क्या कम है? पंखा तेज़ हो तो इस रेडियो में हलचल मच जाती है। अल्लाह मारी, गर्मी क्या हुई, मुस्तकिल दोज़ख बन गई। मैं भी ताज़ा लीमू का शरबत लाती हूँ बेगम, तबीयत संभल जाएगी। रहने दो मामा, बेगम ने कहा, कोई कहाँ तक शरबत पीता जाएगा। गाड़ी सुबह 6 बजे छूटती है। तुम रातों रात मेरा सामान दुरुस्त कर दो, साहब का काम बैरा करेगा। जी अच्छा बेगम, 1 ही महीने के लिए जाना है, बेगम ने लंबी आवाज़ करके कहा। ज़्यादा सामान लादने फादने की ज़रूरत नहीं। कपड़े छाँट कर चमड़े के सूट केसों में डाल दो। मैं भी अभी आती हूँ, तुम्हारा हाथ बटाऊंगी। आप जहमत ना उठाएं बेगम, मैं सब संभाल लूँगी। नहीं मामा, बेगम ने नरमी से कहा, तुमसे इतना काम होगा भला? मैं अभी आती हूँ, तुम चलो। रेडियो में कोई धीमे धीमे सुर में सितार बजा रहा था। बेगम ने थके हुए अंदाज में मखमली फुरका गालों पर फेरा और सोफे पर नीम दराज हो गई। मामा की आंखों के सामने मकड़ी के जालों की बजाय अब रंग बिरंग की साड़ियाँ, रेशमी दुपट्टे और मखमली कमीजें थीं। जब उसकी उंगलियां कपड़ों की नरम नरम गुदास गुदास तहों में धंस जाती तो उसे एक किस्म का सुकून सा महसूस होता और वो सोचती कि बेगम की छरीरे बदन पर जो गुलाब के फूल की तरह मुलायम और मुश्कबार जिल्द है, उसके लिए ऐसे ही नरम और गुदास कपड़ों की ज़रूरत है। और फिर उसने अपने खद्दर के कमीज़ के दामन से चेहरे का पसीना पोंछा और शलवारों की तह लगाकर संदूक में रखने लगी। बार बार उठने बैठने से मामा की टांगों में कपकपी होने लगती और जब वो किसी भारी संदूक को जोर लगाकर खींचती तो उसके मुंह पर पसीने का सैलाब सा आ जाता और बदन की हड्डियां टूटे हुए सितार के तारों की तरह झंझना उठती। लेकिन फिर यकायक किसी साड़ी या शलवार की तह से बेगम के सेंट की भीनी भीनी लपटें निकलकर मामा के दिमाग पर नशे की तरह छा जाती। ओहो मामा, बेगम एक जवान मुर्गाबी की तरह तैरती हुई कमरे में आई। तुमने तो बहुत सा काम समेट लिया, मुझे ज़रा देर हो गई, साहब आ गए थे, मैं ज़रा ठहर गई थी। आप जाइए ना बेगम, मैं सब काम कर लूँगी, मामा ने मुल्तजियाना कहा। वो अपने साहब को जानती थी, जो बेगम के बगैर कमरे में इधर से इधर घूम रहे होंगे। नहीं मामा, बेगम ने फिर नरमी से कहा, तुम ये सब काम कैसे कर सकोगी भला? मैं यहाँ बैठकर तुम्हारा हाथ बटाती हूँ। बेगम एक गद्दे वाले दीवान पर बैठ गई। उसकी नज़र अपने रंग बरंगे मुकल्लफ कपड़ों पर मचलने लगी। हर नई साड़ी, हर नई कमीज, हर नई शलवार के साथ किसी छोटे से रुमान की याद ताज़ा हो जाती थी। नन्हे नन्हे मासूम से रुमान जो बेगम की ज़िंदगी में आसमान के तारों की तरह बिखरे हुए थे।
وہ اپنی سوسائٹی میں شمع انجمن کا درجہ پاتی تھی اور اب یہ جوان شعلہ دارجلنگ کی رنگینیوں میں چمکنے کے لیے بےتاب ہو رہا تھا۔ دارجلنگ، بیگم نے مسرت آمیز شوق سے سوچا۔ اونچی اونچی شاداب پہاڑیوں پر پکنک، صبح سویرے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا میں گھوڑے کی سواری، چائے کی پارٹیاں، پرتکلف ڈنر، کلب کی خوشگپیاں، اور پھر بیگم خود رنگینی محفل کی جان۔ لیکن اف گرمی، آج انس ہے کہ بڑھتا ہی جاتا ہے۔ پنکھے کی ہوا بھی لو ہو گئی، اور یہ ماما معاذ اللہ کیا مردہ دلی سے کام کر رہی ہے۔ ایک ہاتھ کمر پر ہے، دوسرے ہاتھ میں کپڑے الجھ رہے ہیں۔ بھلا ایسے بھی کام چلے گا؟ اور یہ گرمی! بیگم کو کچھ غصہ سا آنے لگا۔ سنو تو ماما، بیگم نے اس کے ہاتھ سے کچھ کپڑے چھین کر کہا، بھلا یہ اونی شال تم کاہے کو صندوق میں ٹھونس رہی ہو؟ آسمان سے آگ تو پہلے ہی برس رہی ہے۔ ماما نے شالیں اٹھا کر الگ رکھ دیں۔ کچھ گرمی کی وجہ سے، کچھ چڑچڑاہٹ سے بیگم کے چہرے پر پسینے کی پھوار سی پڑ گئی، جیسے ہلکے گلابی رنگ کے بلور پر دھند کی نمی چھا جائے۔ اس نے آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر انگڑائی لی اور جی چاہا کہ اپنی رعنائیوں پر خود ہی فریفتہ ہو جائے۔ 1 2 3 ماما ریشم کے بلاؤز گن رہی تھی۔ 2 درجن بلاؤز رکھ لوں بیگم؟ اس نے کمزور سی آواز میں پوچھا۔ ہاں ماما رکھ لو، بیگم نے آئینے کے سامنے سے جواب دیا۔ ماما بلاؤز گن رہی تھی، اس کے جوڑوں میں درد کی ٹیسیں اٹھ رہی تھیں، بار بار جھکنے سے اس کی ٹانگوں میں کپکپاہٹ آ گئی تھی، اور اب اس کی سانسیں بھی پھول گئی تھیں، وہ اکھڑی اکھڑی سی سانسیں۔ بس ایک اسی سانس کے سہارے اس نے زندگی کے 60 سال گزار دیے تھے، 60 طویل اور پیچیدہ سال، جو ایک دائمی الجھن کی طرح اس کے سامنے الجھتے گئے۔ وہ ایک بار بھی یہ نہ سمجھ سکی کہ اب کیا ہوگا۔ ہر روز جب آفتاب غروب ہوتا تو وہ کسی موہوم سی ناکام سی امید کا سہارا لے کر ایک نئی صبح کا انتظار کرتی، لیکن 1 سال، 2 سال، 60 سال، اس کے لیے وہی صبح، وہی شام، اور یکا یک اس کو اپنے ننھے ننھے دن یاد آنے لگے، جب وہ پیپل کے تلے آنکھ مچولی کی باری ہار جاتی تھی اور جیتنے والے اس کے کندھے پر بیٹھ کر سواری کرتے، اور پھر وہ سبزی کی ٹوکری اٹھا کر بازار جانے لگی، اور پھر یہ زندگی، یہ 60 طویل اور پیچیدہ سال، وہی بوجھ، وہی تکان، وہی اکھڑی اکھڑی سانس۔ ماما پر ایک تھکی ہوئی غنودگی سی چھانے لگی اور اس کا سر جھکتے جھکتے جھک گیا۔ ماما، بیگم نے کچھ نرمی سے کہا، تم تھک گئی ہو؟ نہیں تو بیگم، ماما جلدی سے اٹھی، ابھی تو کام ادھورا ہے۔ اور پھر اس نے مجرمانہ انداز سے بیگم کی طرف دیکھا۔ پیلی پیلی دھسی ہوئی بے نور سی آنکھیں، پیشانی پر ابھری ہوئی تیز رفتار رگیں، لٹکی ہوئی جھریاں، موٹے موٹے مسام، ٹپ ٹپ گرتا ہوا پسینہ۔ اب یوں نظر آتا تھا جیسے اس پھٹی ہوئی مچھردانی کا چیتھڑا کیچڑ میں لت پت ہو گیا ہو۔ کی ماما کی صورت دیکھ کر بیگم کو ابکائیاں سی آنے لگیں۔ اس نے جلدی سے اپنا معطر پھرکا ناک پر رکھ لیا اور دونوں آنکھیں زور سے بند کر کے بولی، اے ہے ماما، تمہاری صورت کیا بن گئی ہے؟ ذرا جلدی سے جاؤ، میری سنگار میز پر پاؤڈر کا ڈبہ ہے، تھوڑا سا اپنے چہرے پر لگا لو۔ پاؤڈر بیگم؟ ماما حیران ہو گئی۔ ہاں ماما، بیگم نے بے صبری سے کہا، ذرا جلدی کرو نا، میں کب تک آنکھیں بند رکھوں گی؟ او زندگی، او خدا، اے موت! اور جب ماما واپس آئی تو یوں نظر آتا تھا جیسے سوکھی ہوئی دلدل میں کچھ مرجھائی ہوئی کلیاں بھر گئی۔ بیگم نے ڈرتے ڈرتے نیم باز آنکھوں سے ماما کی طرف دیکھا اور پھر ایک اطمینان کا سانس لے کر بولی، ہاں تو ماما، ذرا جلدی جلدی کام کر لو نا، صاحب کھانے پر انتظار کر رہے ہوں گے۔ اور پھر بیگم نے دیکھا کہ اس کی اونی شالیں تو ایک طرف بکھری پڑی ہیں۔ او ہو ماما، اس نے تنک کر کہا، تم بھی عجیب ہو، یہ اونی شالیں تو صندوق میں ڈالی ہی نہیں، ان کے بغیر دارجلنگ میں گزارا ہوگا بھلا؟ ماما،